जी, अब हम चैप्टर 4 को देखते हैं इन गाइडलाइंस के। बेसिकली ये चैप्टर 4 जो है ये कुछ इन गाइडलाइंस को सपोर्ट करने के हवाले से है, कोई अदर मीन्स जो हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इन गाइडलाइंस का ऑब्जेक्टिव तो कुछ गाइडेंस प्रोवाइड करना है, ताकि जो लेजिस्लेशंस हैं वो इस हद तक प्रैक्टिकल हो जाएं कि वो जो इंटरनेशनल ट्रेड की सूरत में नेशनल वैट सिस्टम्स की आपस में इंटरेक्शन है वो काफ़ी स्मूथ हो जाए। और फिर जो रिस्क्स हैं मिसाल के तौर पर डबल टैक्सेशन के या अनइंटेंडेड नॉन टैक्सेशन के, वो भी मिनिमम हो सकें। इसके साथ साथ बिजनेसेस के लिए और टैक्स एडमिनिस्ट्रेशंस के लिए ज़्यादा सर्टेनिटी भी हो। और ये उस सूरत में हासिल हो सकता है ऑब्जेक्टिव कि जब एडहियंस हो, जो वैट न्यूट्रलिटी के प्रिंसिपल्स एग्रीड हैं इंटरनेशनली, जो कि चैप्टर 2 में बयान किए गए हैं इन गाइडलाइंस के, और इसके साथ साथ जो प्लेस ऑफ डिटर्मिनेशन के हवाले से जो रूल्स हैं चैप्टर 3 के अंदर, उनको फॉलो किया जाए। एक आइडियल वर्ल्ड में इन गाइडलाइंस का ऑब्जेक्टिव हासिल करना आसान होगा कि आइडियल वर्ल्ड में तो चैप्टर 2 में जो वैट न्यूट्रलिटी के प्रिंसिपल्स बताए हैं और चैप्टर 3 में जो प्लेस ऑफ डिटर्मिनेशन के प्रिंसिपल्स बताए हैं वो बड़ी कंसिस्टेंटली अप्लाई किए जा रहे होंगे। इसके साथ साथ आइडियल वर्ल्ड में जो नॉन रेजिडेंट बिजनेसेस हैं उनके लिए इनपुट या रिलीफ के मैकेनिज्म्स भी मौजूद होंगे। और फिर आइडियल वर्ल्ड में जो पार्टीज हैं वो बड़े अच्छे गुड फेथ में काम कर रही होंगी, ट्रांजैक्शंस तमाम लेजिटिमेट होंगी और सब में इकोनॉमिक जो सब्सटेंस है वो भी होगा। लेकिन प्रैक्टिस में गाइडलाइन जो प्रोवाइड की गई हैं चैप्टर 2 और 3 में मुख्तलिफ अथॉरिटीज़ जो हैं उनको डिफरेंटली इम्प्लीमेंट या डिफरेंटली इंटरप्रेट कर सकती हैं। फिर मुख्तलिफ जो सप्लाईज हैं उनकी जो करेक्टराइजेशन है वो भी मुख्तलिफ हो सकता है, अथॉरिटीज़ मुख्तलिफ तरीके से कर रही हों। और फिर जो क्रॉस बॉर्डर सप्लाईज में पार्टीज इन्वॉल्व हैं ये भी मुमकिन है कि वो डोमेस्टिक रूल्स को भी डिफरेंटली इंटरप्रेट कर रही हों। जिसका मतलब ये हुआ कि प्रैक्टिकल वर्ल्ड के अंदर इन गाइडलाइंस के होने के बावजूद भी डबल टैक्सेशन, अनइंटेंडेड नॉन टैक्सेशन और डिस्प्यूट्स के रिस्क मौजूद हैं। तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि ये फिर एक काफ़ी ज़रूरी चीज़ है और अप्रोप्रिएट है कि कुछ ऐसे अदर मैकेनिज़म्स जो हैं वो आइडेंटिफाई किए जाएं जो फैसिलिटेट कर सकें इन प्रिंसिपल्स की कंसिस्टेंट इम्प्लीमेंटेशन और उनकी कंसिस्टेंट इंटरप्रिटेशन। इसके साथ हमें इस चीज़ को भी ध्यान में रखना चाहिए कि ऐसे एलिमेंट्स हो सकते हैं कि शायद वो कुछ टैक्स इवेजन या टैक्स अवॉइडेंस की कोशिश करें, इन गाइडलाइंस के साथ प्ले करने की कोशिश करें। तो फिर उस सूरत में फिर नेचुरली जो टैक्स एडमिनिस्ट्रेशंस हैं वो कुछ काउंटर मेजर्स तो लेंगी अपने रेवेन्यू लॉसेस जो हैं वो ना होने दें और प्रोटेक्ट करने के लिए रेवेन्यू को। ये चैप्टर जो है देखा जाए तो स्पेसिफिकली चैप्टर 2 और चैप्टर 3 के अंदर जो गाइडलाइंस प्रोवाइड की गई हैं उनको कम्प्लीमेंट करने के लिए लिखा गया है। जिसका मतलब ये हुआ कि चैप्टर 2 एंड 3 के स्कोप से बाहर की फर्ज करने कोई चीज़ें हैं। मिसाल के तौर पे कि अगर किसी जुरिस्डिक्शन को कोई कंसेशनरी ट्रीटमेंट देनी चाहिए, कोई एग्जाम्पशन या रिड्यूस रेट्स, या किसी जुरिस्डिक्शन के पास कोई सर्टेन इनपुट है उसकी डिटेक्टिबिलिटी का को लिमिट करने का वो राइट है या नहीं, ऐसी चीज़ों को बहाल ये चैप्टर डील नहीं करता। ये चैप्टर फोकस करता है ऐसे मैकेनिज्म्स जो इस्तेमाल किए जा सकें डबल टैक्सेशन और अनइंटेंडेड नॉन टैक्सेशन जो है उसको समहाउ एलिमिनेट या रिड्यूस करने में। जिसका मतलब ये हुआ कि ये चैप्टर जो है वो बेसिकली जो जुरिस्डिक्शंस हैं, टैक्स अथॉरिटीज़ हैं, उनकी सॉवरेनिटी में इंटरफेयर नहीं करता। बहरहाल एक इंकरेजमेंट ये चैप्टर इस बात की ज़रूर करता है कि जो जर्नल एडमिनिस्ट्रेटिव प्रिंसिपल्स हैं जो अप्रूव किए थे 2001 में ओईसीडी के फोरम ऑफ टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन ने, जो चैप्टर 2 के अंदर बॉक्स 2.1 में बयान किए गए हैं, ये कहता है कि उनको बहरहाल अडॉप्ट करना चाहिए। तो हम क्विकली ज़रा बॉक्स 2.1 को भी देख लेते हैं। बॉक्स 2.1 जो है वो गाइडेंस प्रोवाइड करता है जो रिलेशंस टैक्स पेयर्स के साथ रखने चाहिए। पहली बात, टैक्स लॉस की एप्लीकेशन फेयर, रिलायबल और ट्रांसपेरेंट मैनर में होनी चाहिए।
آ، کچھ ٹیکس پیئرس کے حوالے سے ان کے جو رائٹس ہیں، ان کی اوبلیگیشنز ہیں، وہ نہ صرف آؤٹ لائن کرنی چاہیے بلکہ ان کو سوری جی، بلکہ ان کو کمیونیکیٹ بھی کرنی چاہیے، اور اس سے ریلیٹڈ ایک اور چیز بھی کہ جو کمپلینٹ پروسیجرز ہیں یا ریڈریسل کے میکنزمز ہیں وہ بھی ان کو ان کے ساتھ اویئر کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ کنسسٹنٹلی کوالٹی انفارمیشن ڈلیور کی جائے، ان کی ٹیکس پیئرس کی انکوائریز ہیں یا ان کی اپیلز ہیں، ان کی ریکویسٹس ہیں، ان کو ایکوریٹلی اور ٹائملی فیشن کے اندر ڈیل کیا جائے۔ ٹیکس پیئرس کی جو رائٹس اور obbligations ہیں اس کے حوالے سے ان کو کافی ڈپینڈیبل قسم کی انفارمیشن پرووائڈ کی جائے، اور جو کمپلائنس کاسٹ ہیں ان کو ایز منیمم ایز پاسبل رکھا جائے۔ اور امپورٹنٹ چیز ایک یہ بھی ہے کہ ٹیکس پیئرس کو یہ اپرچونٹی پرووائڈ کی جائے کہ وہ جو بھی ایڈمنسٹریٹو پالیسیز یا پروسیجرز کے اندر چینجز ہیں اس پہ کمنٹ بھی کر سکیں۔ ٹیکس پیئرس کی انفارمیشن کو صرف اور صرف جو لا پرمٹ کرتا ہے انہی مقاصد کے لیے استعمال کیا جائے۔ فائنلی، جو ٹیکس پیئرس کے کلائنٹ گروپس ہیں، مختلف جو کلائنٹ گروپس ہیں اور وائڈر کمیونٹی ہے، ان کے ساتھ ایک اچھا ورکنگ ریلیشن شپ قائم کیا جائے۔ اچھا جی، اس انٹروڈکشن کے بعد اب ہم دیکھتے ہیں کہ چیپٹر 4 جو ہے وہ کچھ فارمز آف کمیونیکیشن کے حوالے سے کچھ بات کرتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر کمیونیکیشن بہتر ہوگی تو میوچل کوپریشن بہتر ہوگی، ایکسچینج آف انفارمیشن بہتر ہوگا، پھر جو ایڈمنسٹریشنز ہیں وہ مل جل کے گائیڈ لائنس کی کنسسٹنٹ انٹرپریٹیشن کر سکیں گی، اور پھر ہوپ فلی اس سے جو ڈسپیوٹس ہیں ان میں کمی آئے گی، یا پھر جو ٹیکس ایوائڈنس یا ایویژن سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں ان کو بہتر طریقے سے ایڈریس کیا جا سکے گا مل جل کے۔ یہ چیپٹر انکریج تو کرتا ہے ٹیکس ایڈمنسٹریشنز کو کہ جو ایگزسٹنگ کوئی فارمل ان کے میکنزمز ہیں میوچل کوپریشن کے، انفارمیشن ایکسچینج کے، اسسٹنس کے، ان کو وہ استعمال کریں، اور پھر انٹرپریٹیشن اور امپلیمنٹیشن جو ہے وہ بہتر کریں، اور پھر اس سے ریلیٹڈ جو ڈسپیوٹ جو ہیں اور وہ ان میں کمی آ جائے گی ہوپ فلی، اور رسک بھی ڈبل ٹیکسیشن اور انٹیڈڈ نان ٹیکسیشن کے کم ہو جائیں گے۔ لیکن ساتھ یہ بھی ہے کہ یہ جو گائیڈ لائنز ہیں نا جی، یہ سافٹ لا ہے، یہ کوئی بائنڈنگ تو نہیں ہے نا، لیگلی بائنڈنگ، تو بہرحال پھر ایز سچ کوئی جو ہارڈ لا ہے اس کے اوپر زیادہ یہ بیس نہیں کر سکتی، صرف ریکمنڈیشن ہی دے سکتی ہیں یہ گائیڈ لائنز۔ بہرحال یہ گائیڈ لائنز انکریج کرتی ہیں کہ جورسڈکشنز جو ہیں وہ کچھ ایکسپلور کریں، کوئی ایگزسٹنگ میکنزمز کے علاوہ بھی کوئی اور میکنزمز جن کو استعمال کر کے ان گائیڈ لائنز کی کنسسٹنٹ انٹرپریٹیشن ہو سکتی ہے۔ ایک ریکمنڈیشن یہ بھی ہے اس میں کہ جو او ای سی ڈی کی کمیٹی آن فسکل افیئرز ہے، سی ایف اے، اس کے امبریلا کے اندر مل جل کے اکٹھے پھر ان گائیڈ لائنز کی جو ہے وہ ایک انٹرپریٹیشن کی جائے جو ہوپ فلی کنسسٹنٹ انٹرپریٹیشن ہو سکے گی۔ ویسے تو یہ چیپٹر جو ہے انکریج کرتا ہے کہ او ای سی ڈی کے جو ایگزسٹنگ میکنزمز ہیں میوچل کوپریشن یا انفارمیشن ایکسچینج یا کوئی اور اس طرح کے جو سسٹمز کے ہیں میکنزم، ان کو ٹیکس ایڈمنسٹریشنز ایکسپلائٹ کریں، یوز کریں، تاکہ گائیڈ لائنس کی کنسسٹنٹ جو ہے انٹرپریٹیشن اور امپلیکیشن ہو سکے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہتا ہے کہ بھئی او ای سی ڈی تک ہی محدود نہ رہیں، اگر کوئی دوسرے بائی لیٹرل، ریجنل یا ملٹی لیٹرل ارینجمنٹس ہیں یا ہو سکتی ہیں تو ان کو بھی استعمال کریں۔ اچھا، 1988 میں او ای سی ڈی نے کاؤنسل آف یورپ کے ساتھ مل کے جوائنٹلی ایک کنونشن جو ہے وہ ڈیولپ کیا تھا۔ بعد میں یہ جو کنونشن ہے یہ پروٹوکول 2010 کے ذریعے اس کو کچھ امینڈ بھی کیا گیا۔ اس کنونشن کا نام ہے دا ملٹی لیٹرل کنونشن آن میوچل ایڈمنسٹریٹو اسسٹنس ان ٹیکس میٹرز۔ اس کا مقصد جیسے کہ اس کے نام سے واضح ہے کہ ایڈمنسٹریٹو کوآپریشن جو ہے مختلف پارٹیز کے درمیان ٹیکس اسسمنٹ کے یا کلیکشن کے، خاص طور پہ کوئی جو ٹیکس اوائڈنس یا ایویژن سے ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں ان کو کمبیٹ کرنے کے لیے یہ کنونشن بنایا گیا تھا۔ یہ کنونشن تمام ممالک کے لیے اوپن ہے، اور یہ صرف ویٹ تک محدود نہیں ہے، دوسرے ٹیکسز کے حوالے سے بھی یہ ہے۔ آ، تو اس کے اندر لسٹس بہرحال کائنڈ آف پرووائڈ کی گئی ہیں جو مختلف قسم کے آپ سمجھ لیں کہ ہو سکتے ہیں فورمز ایڈمنسٹریٹو کوآپریشن کے۔ تو اس کنونشن کو بھی آئی بلیو پڑھ کے اور اس میں سے بھی دیکھنا چاہیے کہ کیا فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ جی، کوآپریشن کے حوالے سے مثال کے طور پہ او ای سی ڈی کا
मॉडल टैक्स कन्वेंशन एमटीसी है, जो एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन को डील करता है। इसके अलावा अगर हम देखें तो ओईसीडी ने एक डेवलप किया था मॉडल एग्रीमेंट ऑन एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन ऑन टैक्स मैटर्स। अब इसके अंदर कुछ मॉडल्स प्रोवाइड किए गए हैं जिनके ज़रिए जो टैक्स इंफॉर्मेशन एक्सचेंज एग्रीमेंट्स हैं वो किए जा सकते हैं। और ये जो एग्रीमेंट्स हैं ये यूजुअली तो बेसिकली ऑन रिक्वेस्ट इंफॉर्मेशन है, लेकिन अदर देन ऑन रिक्वेस्ट इंफॉर्मेशन के हवाले से भी ये हो सकते हैं। चैप्टर 4 जो है वो एक बात और भी कहता है कि अगर टैक्स पेयर सर्विसेज को फोकस करें टैक्स एडमिनिस्ट्रेशंस और ख़ासतौर पे इन गाइडलाइंस के पर्सपेक्टिव में, तो उससे भी कंसिस्टेंसी में इजाफा होगा, इंटरप्रिटेशन में, इम्प्लीमेंटेशन में आसानी होगी। मिसाल के तौर पे कोई अगर ऐसे डोमेस्टिक वैट रूल्स हैं जो इन गाइडलाइंस के स्कोप में आते हैं, उनके हवाले से लोकल गाइडेंस प्रोवाइड की जाए जो आसानी से समझ आने वाली हो और आसानी से मुहैया की जाए ऐसी गाइडेंस। और फिर ये जो डोमेस्टिक वैट रूल्स हैं जो इन गाइडलाइंस के स्कोप में आते हैं, उनसे रिलेटेड बिजनेसेस की, कंज्यूमर्स की क्यूरीज रिसीव करने के लिए कोई स्पेसिफिक पॉइंट्स बनाए जाएं और फिर इन क्यूरीज का बड़ा टाइमली किस्म का रिस्पांस भी उनको दिया जाए। इसके अलावा ऐसे पॉइंट्स भी बनाए जाएं जिनको इस्तेमाल करके बिजनेसेस जो हैं वो इन गाइडलाइंस की इंटरप्रिटेशन या इम्प्लीमेंटेशन के अंदर कोई डिस्पैरिटीज या डिफरेंसेस वगैरह जो हैं वो टैक्स अथॉरिटी को बता सकें। ये काफ़ी यूज़फुल इंफॉर्मेशन होगी जो कि फिर बेस्ट प्रैक्टिसेस डेवलप करने में हेल्प करेगी। देखिए फिर ऐसे जो इनिशिएटिव्स हैं इसको इस्तेमाल करने से फिर होपफुली जो मुख्तलिफ डिफरेंसेस हैं अंडरस्टैंडिंग के उसमें कुछ कमी आ जाएगी और फिर जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंसिस्टेंसी है होपफुली उसमें कुछ इजाफा होगा और अल्टीमेटली फिर जो डिस्प्यूट्स वगैरह का ख़तरा है वो या डिस्प्यूट्स हैं उसमें कुछ कमी आएगी। देखिए जो टैक्स एडमिनिस्ट्रेशंस या जिनको जुरिस्डिक्शंस के नाम से भी इन गाइडलाइंस में पुकारा जाता है, उन टैक्स अथॉरिटीज़ जो हैं वो डोमेस्टिक लॉ के हवाले से इंटरप्रिटेशन तो करती रहती हैं। ये चैप्टर जो है ये इनकरेज कर रहा है कि टैक्स एडमिनिस्ट्रेशंस या जुरिस्डिक्शंस जो हैं वो डोमेस्टिक लॉ को इन गाइडलाइंस के पर्सपेक्टिव में भी ज़रूर इंटरप्रेट करें। उससे फिर जो अंडरस्टैंडिंग है उसके डिफरेंसेस जो हैं वो होपफुली कम होंगे। और फिर ये भी हो सकता है कि जो डोमेस्टिक लॉज हैं मे बी उनके उनको कुछ तब्दील किया जा सके जहाँ पॉसिबल हो कंसिस्टेंसी अचीव करने के लिए। और ये फिर देखा जाए तो गाइडलाइंस को भी फर्दर इवॉल्व करने में होने में आसानी फराहम हो सकती है इससे। जी ओईसीडी की जो कमेटी है, कमेटी ऑन फिस्कल अफेयर्स जिसको हम सीएफए कहते हैं, इस कमेटी ने सीएफए ने 2002 में एक ओईसीडी का फोरम ऑन टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन एफटीए क्रिएट किया था। और एफटीए कॉपरेशन और डेवलपमेंट ऑफ न्यू आइडियाज एंड अप्रोचेस का एक फोरम है। इस फोरम के मुख्तलिफ सब ग्रुप्स हैं और इसके स्पेशलिस्ट नेटवर्क्स भी हैं जो कि डेवलपमेंट्स या ट्रेंड्स के हवाले से मटेरियल प्रोड्यूस करते हैं और इसके साथ साथ टैक्स अथॉरिटीज़ को जो इम्पोर्टेंट टैक्स सिस्टम्स हैं उनके मैनेजमेंट इश्यूज के हवाले से प्रैक्टिकल गाइडेंस भी प्रोवाइड करते हैं। आखिर में जी ये चैप्टर जो है वो इवेजन और एवॉइडेंस को कुछ थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की भी कोशिश करता है और बेसिकली जो इसके अंदर कुछ ये जो डेफिनेशंस ली गई हैं ये ओईसीडी की ग्लॉसी ऑफ टेक्स्ट टर्म्स जो है उससे ली गई हैं ये डेफिनेशंस। इवेजन की डेफिनेशन में पहले तो ये एतराफ़ है कि इट इज़ डिफ़िकल्ट टू डिफाइन इट। बहरहाल इसकी डेफिनेशन ये है कि कुछ ऐसी इलीगल अरेंजमेंट्स की जाएं जिसके ज़रिए टैक्स अथॉरिटी से इंफॉर्मेशन को छुपाकर जो ड्यू टैक्स बनता है उससे कम या उस टैक्स को समहाउ सबको इग्नोर या छुपा लिया जाए या कम पे किया जाए। जहाँ तक एवॉइडेंस का ताल्लुक है, ये कुछ ऐसी अरेंजमेंट्स हो सकती हैं कि जिसके ज़रिए टैक्स अफेयर्स जो हैं टैक्स पेयर के उसमें जो टैक्स लाइबिलिटी उसकी बनती है उसको कम करने की कोशिश की जाए और ये कुछ इस तरीके से किया जाए कि वो अरेंजमेंट्स अपेरेंटली तो लीगल हों
لیکن ادروائز جب اس کو انٹینٹ آف دی لا کے حساب سے دیکھا جائے تو پھر وہ اس کے ساتھ کنٹراڈکٹ کرتی ہوئی نظر آتی ہوں. جب کسی فالسیفیکیشن یا سپریشن آف ایویڈنس یا فالس اسٹیٹمنٹ کے ذریعے گورنمنٹ کو ٹیکس جو کلیکٹ کیا گیا ہے وہ رمٹ نہ کیا جائے یا گورنمنٹ سے کچھ ان اپروپریٹ ریفنڈس لے لیے جائیں تو بھال یہ بڑا کلیئرلی یہ ایویژن ہوگی. اور ایوائڈنس جو ہے وہ ایسے ویٹ ایڈوانٹیجز جو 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 انٹینٹ آف دی لا ہے اس کے ساتھ کانٹراڈکٹ کرتے ہوں. مثال کے طور پہ کوئی ایسی ٹرانزیکشنز جو پرائمرلی سوللی جو ہے ان کا مقصد ویٹ وائٹ کرنا ہے یا کوئی ویٹ ایڈوانٹیج لینا ہے اور یہ کچھ آرٹیفیشل سی ٹرانزیکشنز ہیں جن کا کوئی اکنامک سبسٹنس نہیں ہے. جی آخر میں آپ سب کا جنہوں نے اس واک تھرو کو سنا دیکھا اور سمجھا آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت جو ہے اس میں سے ٹائم نکالا. مجھے امید ہے کہ اس واک تھرو کے بعد جب آپ دوبارہ ان ویٹ گائیڈ لائنس کو دیکھیں گے تو آپ کا کچھ ایک تو ٹائم بھی کم صرف ہوگا، آپ کو ان کو سمجھنے میں بھی آسانی ہوگی اور مجھے امید ہے کہ آپ کافی ڈیپلی جو ہے ان گائیڈ لائنس کو انٹرپریٹ بھی کر سکیں گے. اس پروسیس کے دوران میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ مختلف پوائنٹس کے اوپر شاید آپ میری انٹرپریٹیشن سے یا جو میں نے واک تھرو میں کچھ باتیں کی ہیں ان سے آپ اختلاف کریں، وچ از ویری نیچرل. اور میں تو چاہوں گا کہ ایسا اگر ہوتا ہے تو یہ بڑی اچھی بات ہے کیونکہ اصل مقصد بھی یہی ہے کہ ان او ای سی ڈی کی ویٹ گائیڈ لائنس کو اچھی طرح مختلف اینگلز سے ایگزامن کیا جائے اور پھر ان میں سے ہمارے لیے جو کام کی باتیں ہیں جن کو استعمال کر کے ہم پاکستان کے ویٹ لاز چاہے وہ ڈومیسٹک پرسپیکٹو میں ہوں یا انٹرنیشنل پرسپیکٹو میں ہوں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان کے اندر بھی ایک سے زیادہ ٹیکس جوrisdictions ہیں، خاص طور پہ سیلز ٹیکس اور آن سروسز جو ہے پروونسز کا اس حوالے سے. تو ہم ڈومیسٹکلی بھی اور انٹرنیشنلی بھی اپنے ہاں ڈبل ٹیکسیشن کے رسکس ہیں یا ان انٹینڈیڈ نان ٹیکسیشن کے رسکس ہیں یا جو سرٹینٹی ہے ان تمام ایشوز کو یا کوآرڈینیشن ہارمونائزیشن ایز آف ڈوئنگ بزنس اس قسم کی جو چیزیں ہیں اس میں بھی ان گائیڈ لائن سے کچھ فائدہ اٹھا سکیں. دو یہ گائیڈ لائنس جو ہیں وہ لکھی تو او سی ڈی کنٹریز نے ہیں لیکن لکھی پارٹنر کنٹریز کے ساتھ مل کے ہیں. ان گائیڈ لائنس کو اس حوالے سے دیکھا جانا چاہیے اور دیکھا جا سکتا ہے کہ ان کی ریلیونس جو ہے وہ نان او ای سی ڈی کنٹریز کے لیے کیا ہے. اس میں بھی مختلف ایکسپرٹس نے جو ویٹ کے ایکسپرٹس ہیں مختلف آرٹیکلس لکھے ہیں. تو میری آپ کو سجیشن اور ریکمنڈیشن یہ ہوگی کہ آپ اپنے آپ کو صرف ان گائیڈ لائنس تک محدود نہ رکھیں بلکہ ان کے اوپر جو مختلف بعد میں آرٹیکلس لکھے گئے ہیں چاہے وہ ایگری کرتے ہوئے نظر آتے ہوں یا اختلاف کرتے ہوئے نظر آتے ہوں ان کو بھی آپ ضرور دیکھیں پڑھیں اور سمجھیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان گائیڈ لائنس کے اندر مختلف جو ڈاکومنٹس وغیرہ کا تذکرہ ہے ریفرنس ہے ان کو بھی آپ ضرور ڈیپتھ میں دیکھیں اور ہوپ فلی پھر ایک اچھی انڈرسٹینڈنگ جو ہے ٹیکس اتھارٹیز کی اور ٹیکس پریکٹیشنرز کی جو ہے وہ ڈیولپ ہو جائے گی اور اس انڈرسٹینڈنگ کو استعمال کرتے ہوئے ہم اپنے لا کو اپنے ہاں چیزوں کو انشاءاللہ اور بہتر کر سکیں گے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. تھینک یو ویری مچ اگین اینڈ اللہ حافظ.